बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम दोनों मियाँ बीवी बे औलाद थे और तन्हा ज़िंदगी गुजार रहे थे। घर की गुजर बसर के लिए मेरे शोहर रिक्शा चलाते थे। एक रात मेरे शोहर काम से वापस आए तो देखा कि रिक्शे में कोई सवारी अपना सामान भूल गई है। जैसे ही वो बैग हम दोनों मियाँ बीवी ने उठाकर देखा तो हमारे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि उस बैग के अंदर तो एक दुनिया में इंसान का आसरा और सहारा औलाद को कहा गया है। कहते हैं कि शादी के बाद एक घर और औरत तभी मुकम्मल होती है जब वो माँ बनती है। एक घर भी तभी घर कहलाता है जब इसमें कलकारियाँ गूंजती हैं। मगर उसके बावजूद दुनिया में ऐसे बहुत से जोड़े हैं जो बे औलाद हैं और अपनी ज़िंदगी में आने वाली इस कमी को इम्तिहान या कुदरत की तरफ से आजमाइश समझकर किसी न किसी तरह बर्दाश्त कर ही रहे हैं। मैं भी ऐसे ही बे औलाद जोड़ों में से एक थी। आइए आज मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ, जिसे सुनकर आपको यकीन हो जाएगा कि मोजज़े आज भी होते हैं। मेरा नाम साइमा बतूल है। मेरा ताल्लुक़ फोटाबाज शायर से है। दूसरी बहुत सी लड़कियों की तरह जब मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो मैंने भी अपनी आंखों में शादी के सपने सजाने शुरू कर दिए। ख़ास तौर पर तब जब हर बात पर अम्मा ये कहती कि अगले घर जाकर करना। तब आहिस्ता आहिस्ता मेरी आंखों ने और जहन ने अगले घर के सपने बुनने शुरू कर दिए। कभी कभी तो अपनी सोचों पर खुद ही हंसी भी आ जाती थी, मगर खैर वक्त गुजरता रहा और अम्मा अब्बा मेरे लिए रिश्ते देखते रहे। फिर आखिरकार इन्हें जाहद के घर वाले और जाहद पसंद आ गए। मैं ये बताती चलूँ कि मेरा ताल्लुक़ इंतहाई मुतवसत घराने से था, तो जाहिर है कि रिश्ते भी ऐसे ही ख़ानदानों से आने थे। जाहद की फैमिली बहुत मुख्तसर सी थी। वालिद का इंतकाल हो चुका था, बूढ़ी माँ थी और एक शादीशुदा बहन थी, और रोज़गार के लिए जाहद रिक्शा चलाता था। अम्मा अब्बा को ये रिश्ता नहायत ही मुनासिब लगा और यूँ मैं ब्याह कर जाहद के आंगन में चली आई। शादीशुदा ज़िंदगी का आगाज़ हो गया था और ज़िंदगी में हर तरफ सुख चैन ही था, जिस पर मैं अल्लाह ताला का लाखों बार शुक्र अदा करती थी। वक़्त धीरे धीरे सिरकता रहा और देखते ही देखते मेरी शादी के 6 माह गुजर गए। गोया कि मेरे ससुराल में बच्चे की अभी किसी को भी जल्दी नहीं थी। मेरी सास या मेरा शोहर कोई भी बच्चे का जिक्र नहीं करता था, मगर फिर भी शादी के बाद एक उम्मीद सी लग जाती है माँ बनने की। मुझे भी ये उम्मीद थी, मगर अभी फिक्र नहीं थी। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, इर्द गिर्द के मिलने जुलने वाले तरह तरह की बातें करके जहन में 100 तरह की परेशानी और वसवसे डाल रहे थे। इसी तरह उम्मीद की किरण थामे हुए आखिरकार 1 साल भी गुजर गया। अब मुझे थोड़ी सी तशवीश होने लगी। मैंने अपने शोहर जाहद से इस बारे में मशवरा किया कि हमें डॉक्टर से चेकअप करवाना चाहिए, क्योंकि अक्सर देखने और सुनने वालों का ये कहना था कि जिन शादीशुदा जोड़ों को शादी के फ़ौरन बाद बच्चे की उम्मीद हो जाती है, इन्हीं को बच्चे होते हैं, और जिनको शादी के फ़ौरन बाद उम्मीद नहीं होती तो वो बे औलाद ही रह जाते हैं। मेरी बात सुनने के बाद जाहद ने अपने सर को झटका और कहने लगा, कमाल है, तुम लोगों की बातों पर तवज्जो देती हो। लोगों का तो काम है बातें बनाना। बनाने दो, जो मुंह में आता है कहते रहते हैं। तुम बस एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। औलाद देना या ना देना अल्लाह ताला के बस की बात है। क्या तुम कुरान पाक की इस आयत का तर्जमा भूल गई हो, जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि हम जिसे चाहे बेटियां दें और जिसे चाहे बेटे दें, और जिससे चाहे बेटे और बेटियां दें, और जिससे चाहे बांझ रखें। बेशक वो कुदरत वाला है, ये सब अल्लाह ताला के हाथ में है। जाहद की बात सुनकर मैं कुछ लम्हे के लिए खामोश हो गई और उनके चेहरे की तरफ देखती रही। फिर मैंने मध्यम आवाज़ में कहा कि हाँ, आपकी बात ठीक है। बेशक वो ज़ात कुदरत वाली है, जिसे चाहे नवाज दे और जिसे चाहे महरूम रखे। लेकिन फिर भी अगर एक बार हम किसी स्पेशल डॉक्टर से चेकअप करवा लें तो दिल की तसल्ली भी हो जाएगी। जाहद ने मुस्कुराते हुए मेरी तरफ देखा और कहा, ठीक है, तुम्हारे दिल की तसल्ली के लिए मैं तुम्हें किसी अच्छे डॉक्टर के पास ले चलूँगा और हम दोनों ही अपना चेकअप करवा लेंगे। अगली सुबह हुई तो जाहद शाम को जल्दी काम से
واپس آ گئے۔ آتے ہوئے انہوں نے شہر کے بڑے ڈاکٹر سے ٹائم لے رکھا تھا اور پھر ہم ڈاکٹر کو چیک اپ کروانے کے لیے گھر سے نکل گئے۔ ڈاکٹر نے ہم دونوں میاں بیوی کا چیک اپ کیا، کچھ ضروری ٹیسٹ وغیرہ لکھ کر دیے اور ان کی رپورٹس 2 دن بعد لینے کے لیے کہا۔ 2 دن بعد پھر سے ہم دونوں میاں بیوی اسی ڈاکٹر کے ہاسپٹل میں گئے، لیبارٹری سے ٹیسٹ لیے اور ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو معلوم ہوا کہ ہم دونوں میاں بیوی میں کوئی نقص نہیں ہے۔ ڈاکٹر نے بھی ہمیں تسلی دی کہ آپ لوگ بے فکر رہیے، اللہ تعالیٰ جب چاہے گا آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دے گا۔ یوں خوشی خوشی ہم دونوں گھر آ گئے۔ اس دن کے بعد سے نہ تو ہم کسی ڈاکٹر کے پاس گئے اور نہ ہم دونوں نے اس کے لیے کوئی دوائی کھائی اور نہ ہی ہم کسی پیر فقیر یا مزار اور دربار پر گئے، کیونکہ میری ساس اور زاہد دونوں کا یہ ماننا تھا کہ اولاد دینا یا نہ دینا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اس کے لیے ہمیں کسی اور کا در کھٹکھٹانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور پھر وقت گزرتا رہا، دیکھتے ہی دیکھتے 5 سال گزر گئے۔ میں اپنے رب کی رضا میں راضی تھی، مگر جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا میرے دل میں یہ تمنا بھی زور پکڑتی جا رہی تھی کہ میرے بھی بچے ہوں، میں بھی ماں بنوں، میں بھی گود میں چھوٹے سے بچے کو کھلاؤں۔ اور ان گزرے 5 سالوں میں میری ساس بھی اللہ کو پیاری ہو چکی تھی۔ میری ساس کی وفات کو 1 سال ہو چکا تھا۔ تب ایک دن ہماری زندگی میں ایک نیا موڑ آیا، ایسا موڑ جس کے بارے میں ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اس رات زاہد رکشہ لے کر گھر واپس آئے۔ میں نے بڑا دروازہ کھولا، انہوں نے رکشہ اندر کیا۔ دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی ہمارے صحن میں کوئی لائٹ وغیرہ نہیں تھی۔ آگے برآمدے میں لائٹ جل رہی تھی اور اسی برآمدے والی لائٹ کی مدھم سی روشنی صحن میں بھی پھیلی ہوئی تھی۔ رکشے کو بند کرنے کے بعد جب زاہد رکشے سے نیچے اترے تو ان کی نظر پچھلی سیٹ پر پڑی۔ آگے بڑھتے بڑھتے وہ یکدم ٹھٹک کر رک گئے، کہنے لگے، ارے یہ کیا ہے؟ میں جو بڑے دروازے کی کنڈی لگا کر اب اندر کی طرف جا رہی تھی، میں ابھی ان کی آواز سن کر رک گئی اور پلٹ کر ان کے پاس چلی آئی۔ میں نے پوچھا، کیا ہے؟ زاہد آگے ہو کر رکشے میں جھانک رہے تھے اور پھر اندر سے سامان اٹھاتے ہوئے کہنے لگے، شاید کوئی سواری اپنا سامان چھوڑ گئی ہے۔ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں بھی جلدی سے آگے ہو کر دیکھنے لگی۔ یہ ایک بیگ تھا درمیانے سائز کا، جس کی زپ کھلی ہوئی تھی، مگر رکشے میں بھی اندھیرا ہونے کی وجہ سے پتہ نہیں چل رہا تھا کہ اس کے اندر کیا ہے، کپڑے یا کچھ اور زاہد نے ہاتھ بڑھا کر بیگ کی دستی پکڑی اور اسے اٹھا کر باہر نکالا۔ ہم دونوں میاں بیوی نے برآمدے کا رخ کیا، کیونکہ یہاں اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اندر بڑھتے ہوئے زاہد نے میری طرف دیکھا اور کہنے لگا، خدا خیر کرے، پتہ نہیں اس کے اندر کیا ہو، آج کل یہ دہشت گردی کا سنتے رہتے ہیں تو ڈر لگ رہا ہے۔ زاہد کی بات سن کر میرا دل بھی خوف سے دھڑکنے لگا۔ اتنی دیر میں ہم دونوں برآمدے میں پہنچ چکے تھے۔ زاہد نے بیگ کو نیچے برآمدے کے فرش پر رکھا اور ہم دونوں نے اس کے اندر جھانکا تو سامنے موجود چیز کو دیکھ کر ہم دونوں میاں بیوی کے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی، کیونکہ بیگ میں ایک بچہ موجود تھا۔ یوں معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے یہ بچہ آج کل میں ہی پیدا ہوا ہے۔ بچے کو تولیے میں لپیٹا گیا تھا۔ زاہد حیران پریشان نظروں سے میری طرف دیکھ رہے تھے، جبکہ میرے اندر تو سوئی ہوئی ممتا ایک دم بیدار ہو چکی تھی۔ میں نے جلدی سے بچے کو اٹھانا چاہا تو زاہد کہنے لگے، رک جاؤ سائمہ، پتہ نہیں یہ بچہ کس کا ہے، ہمیں اسے اٹھانا بھی چاہیے یا نہیں، کل کو کوئی مسئلہ ہی نہ کھڑا ہو جائے۔ جبکہ میں نے سر جھٹک کر مسکراتے ہوئے بچے کی طرف دیکھ کر کہا، کچھ نہیں ہوگا، اللہ نے اسے ہمارے گھر بھیجا ہے۔ میں نے بچے کا تولیہ ہٹا کر دیکھا تو وہ ایک لڑکا تھا۔ میں نے اسے اٹھا کر اپنے سینے سے لگا دیا۔ اٹھانے سے اس کی آنکھ کھل چکی تھی اور اب وہ رونا شروع ہو چکا تھا۔ شاید وہ بھوکا تھا اور کچھ کھانے کو مانگ رہا تھا۔ میں نے ایک پلیٹ میں نیم گرم دودھ ڈالا اور چمچ کی مدد سے بچے کو دودھ پلایا۔ پھر اس کے بعد پانی گرم کیا اور بچے کو نہلایا اور اسے ایک چادر میں ہی لپیٹ لیا۔ میں نے زاہد سے کہا کہ کل جب آپ کام سے واپس آئیں گے تو آتے ہوئے اس کے لیے
2-3 सूट ले आइएगा। ज़ाहद ने इस बात में सर तो हिला दिया था, मगर उनके चेहरे पर परेशानी अब भी नजर आ रही थी। मगर फिर मेरी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगे, तुम तो इसके यूं काम करने लग गई हो जैसे ये तुम्हारा ही बेटा है। मैंने भी मुस्कुराकर बच्चे के चेहरे पर हाथ फेरा और कहा, अगर अल्लाह ने इसे हमारे घर पे भेजा है तो ये हमारा ही बेटा हुआ ना। जाहिद, हम इसका क्या नाम रखें? मैंने सवालिया नज़रों से अपने शोहर की तरफ देखा तो वो कहने लगे, जो तुम्हारा दिल चाहे रख लो। मैं तो खुश हो चुकी थी। मुझे यूं महसूस हो रहा था कि जैसे मेरा ही बच्चा है। ये मैंने उसका नाम मोहम्मद अहमद रखा। अगले दिन रात को वापस आते हुए ज़ाहद उसके लिए कपड़े भी ले आए और हमने मोहम्मद अहमद को अपना बेटा समझकर पालना शुरू कर दिया। इर्द गिर्द मिलने जुलने वाले और मोहल्ले वालों को हमने यही बताया कि मोहम्मद अहमद को हमने लिया है। वक्त गुजरता रहा, मोहम्मद अहमद बड़ा हो रहा था। वो बड़ा ज़हीन और ख़ूबसूरत बच्चा था। हमने अपनी मिसाल के मुताबिक से तालीम भी दिलवाई थी, मगर वो सरकारी स्कूलों में ही पढ़ रहा था। मोहम्मद अहमद के आ जाने से हमारी ज़िंदगी में मौजूद जो खला था वो पूरा हो चुका था। मुझे अब किसी चीज़ की ख्वाहिश बाकी नहीं थी। मुझे कभी महसूस भी नहीं हुआ था कि मोहम्मद अहमद को मैंने पैदा ही नहीं किया। यूं ही देखते देखते 18 साल गुजर गए। मोहम्मद अहमद उस वक़्त एफ़ए का तालिबे इल्म था जब हमारी ज़िंदगी में एक और मोड़ आया। एक मोड़ हमारी ज़िंदगी में तब आया था जब हमें मोहम्मद अहमद मिला था। उसने भी हमारी ज़िंदगी बदल दी थी। और ये दूसरा मोड़ हमारी ज़िंदगी में तब आया जब मोहम्मद अहमद एफ़ए के तालिबे इल्म था। रात का वक़्त था जब दरवाज़े पर दस्तक हुई। अहमद ने जाकर दरवाज़ा खोला तो बाहर कोई औरत थी। वो बहुत शरीफ सी खातून थी। अहमद इसे अपने साथ अंदर ले आया और फिर मुझे आवाज़ देकर कहने लगा, अम्मा, कोई आंटी आई है, वो आपसे मिलना चाहती हैं। मैंने आगे बढ़कर सलाम किया और हैरियत से उनके चेहरे की तरफ देखते हुए पूछा, मैंने आपको पहचाना नहीं। तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, पहचानने की भी कैसे, हम कभी मिले ही नहीं। इतनी देर में अहमद अंदर से 2 कुर्सियां उठा लाया था। हम दोनों वहीं सेहन में बैठ गए। वो औरत अहमद की तरफ इश्तियाक भरी नज़रों से देख रही थी। अहमद बरामदे में रखी चारपाई पर बैठकर पढ़ने लगा तो वो औरत मुझसे बातें करते करते बार बार अहमद की तरफ देखने लगती। फिर वो मुझसे पूछने लगी कि आपका बेटा है। मैंने इस बात में सर हिला दिया तो कहने लगी, क्या नाम है इसका? मैंने कहा, इसका नाम अहमद है। फिर उसने अपना तारफ़ करवाया और कहा कि मेरा नाम डॉक्टर अज़रा है। आज मैं आपको एक बहुत बड़ी हकीकत बताने जा रही हूँ। मैं अहमद की वो माँ हूँ जिसने इसे पैदा किया। इसके बाद सुनकर मैं अपनी जगह पर साकत रह गई। मेरा दिल कांप गया था। मैंने इससे जल्दी से कहा, अहमद मेरा बेटा है, मैं इसे किसी को नहीं दूंगी। तो वो मुस्कुराते हुए मेरा हाथ पकड़कर कहने लगी, यकीन जानो बहन, मैं तुमसे अहमद को छीनने नहीं आई। वो तुम्हारा ही बेटा है। बस इसलिए आई हूँ ताकि तुम्हें ये हकीकत बता सकूं। इस शहर के बड़े हॉस्पिटल में मैंने अपनी होस्ट जॉब शुरू की। मैं नई नई डॉक्टर बनी थी और मुझे हॉस्पिटल के क्लिनिक पर काम करने वाले एक लड़के से मोहब्बत हो गई। अपने माँ बाप से जिक्र किया तो उन्होंने फ़ौरन इनकार कर दिया कि अपना स्टेटस देखो और इस लड़के का ख़ानदान, इसका स्टेटस देखो, वो वहाँ पर मुलाजिम है और तुम डॉक्टर हो। मगर उस वक़्त मेरी आंखों पर तो मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई थी। मुझे ये सारे फ़र्क दिखाई नहीं दे रहे थे। मैंने फ़ारूक से छुपकर शादी कर ली। अहमद मेरा और फ़ारूक का बेटा है, मगर फ़ारूक की मोहब्बत पानी का बुलबुला साबित हुई। जिस तरह मेरे घर वाले फ़ारूक को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे, इसी तरह फ़ारूक के घर वाले भी मुझे कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। और फ़ारूक इस प्रेशर का सामना ही नहीं कर पाया, उसने मुझे छोड़ दिया, क्योंकि फ़ारूक की काफ़ी अरसा पहले अपनी खालाजाद के साथ मंगनी हो चुकी थी। फ़ारूक के घर वालों ने इसे इस बात की धमकी दी कि अगर इसने अपनी खाला की बेटी से शादी नहीं की तो इसके वालिद इसे जायदाद से आग कर देंगे। आखिरकार फ़ारूक ने हथियार डाल दिए और अपनी खाला की बेटी से शादी कर ली और मुझे तलाक दे दी। जब मुझे तलाक दी, इसे चंद दिन पहले ही अहमद पैदा हुआ था। मेरे माँ बाप अब अहमद को रखना ही नहीं चाहते थे। वो चाहते थे कि अब जब तलाक हो ही चुकी है तो हम तुम्हारी और शादी करेंगे।
اس دن جب میں ہاسپٹل سے باہر نکلی تو ایک خالی رکشہ ہاسپٹل کے گیٹ پر کھڑا تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کو ایک بیگ میں ڈالا اور وہ بیگ اس رکشے کے اندر رکھ دیا۔ خود میں نے اس رکشے پر نظر رکھی۔ بے شک اس بچے کو اس کے دھدیال والے قبول کر رہے تھے اور نہ ہی ننہال والے، مگر میں تو ماں تھی۔ میں نے تو 9 ماہ اس سے اپنے پیٹ میں رکھا تھا، میں نے اسے جنم دیا تھا۔ بات کرتے کرتے عذرا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ عذرا پھر سے کہنے لگی، میں نے اس رکشے پر نظر رکھی اور اس کے پیچھے پیچھے تم لوگوں کے گھر تک آئی۔ جب میں نے یہ دیکھ لیا کہ یہ بچہ تم لوگوں نے آگے کسی کو نہیں دیا، خود اپنے پاس ہی رکھ لیا، تو مجھے اطمینان ہو گیا۔ میں وقتاً فوقتاً یہاں سے گزرتی تھی اور اپنے بیٹے کو اکثر اس گھر سے نکلتے ہوئے دیکھتی بھی تھی، مگر کبھی بھی یہ ہمت نہ کر سکی کہ جا کر بتاؤں کہ میں تمہاری سگی ماں ہوں۔ اس وقت میں نئی ڈاکٹر بن رہی تھی۔ آج جب میں اپنے قدموں پر کھڑی ہوں، میرے پاس اپنا سب کچھ ہے، تو میں اپنے بیٹے کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہوں۔ یہ سب باتیں سنتے ہوئے احمد بھی ہمارے پاس آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے بے آواز آنسو بہہ رہے تھے۔ اسی دوران میرے شوہر زاہد بھی گھر واپس آ چکے تھے اور وہ بھی ہمارے ساتھ ہی بیٹھ گئے، ہماری باتیں سننے لگے۔ عذرا نے بتایا کہ فاروق سے طلاق کے بعد اس کے والدین نے اپنی پسند سے عذرا کی شادی کی، مگر نہ جانے خدا کو کیا منظور تھا کہ عذرا دوبارہ ماں نہ بن سکی۔ 20 سال شادی شدہ زندگی گزارنے کے بعد عذرا کا شوہر ایک کار ایکسیڈنٹ پہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ عذرا نے آگے بڑھ کر احمد کو گلے لگایا، اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اس نے بتایا کہ وہ اب اپنے گھر میں اکیلی رہتی ہے۔ اگر ہم لوگ مناسب سمجھے تو ہم دونوں میاں بیوی احمد کو ساتھ لے کر اس کے گھر پر شفٹ ہو جائیں، مگر ساتھ ہی اس نے یہ بھی کہا کہ وہ ہمیں اس بات پر مجبور نہیں کرتی۔ اگر احمد کا یا ہم سب کا دل مانے تو ہم سب اس کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ اس طرح اس کی تنہائی بھی ختم ہو جائے گی اور احمد بھی اس طرح ہماری نظروں کے سامنے بھی رہے گا اور عذرا کے دل کو بھی ٹھنڈک پہنچتی رہے گی۔ عذرا جا چکی تھی جبکہ ہم سب قدرت کے اس نرالے کھیل پر حیران تھے۔ ہم دونوں میاں بیوی نے اس معاملے پر خوب سوچا اور احمد سے بھی مشورہ کیا اور ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ بے شک احمد کو پال پوس کر بڑا ہم نے کیا ہے، مگر پیدا تو عذرا نے ہی کیا ہے۔ عذرا ہی اس کی حقیقی ماں ہے۔ عذرا کو بھی حق حاصل ہے کہ وہ احمد کو دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرے۔ اگلے دن شام کو عذرا دوبارہ سے ہمارے گھر پر موجود تھی، تو ہم نے اسے اپنے فیصلے سے آگاہ کیا کہ ہم اس کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہیں۔ ہماری بات سن کر عذرا بہت خوش ہوئی۔ یوں ہم تینوں عذرا کے ساتھ اس کے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ عذرا کا گھر کیا تھا، ایک محل تھا۔ اتنے بڑے محل میں وہ اکیلی رہ رہی تھی۔ اب ہم چاروں ایک خاندان کی طرح اکٹھے رہتے تھے۔ عذرا شہر کے سب سے بڑے ہاسپٹل میں ڈاکٹر تھی۔ عذرا کے بے حد اصرار پر زاہد نے رکشہ چلانا بھی چھوڑ دیا تھا۔ عذرا نے اس کا رکشہ کسی غریب شخص کو دے دیا تھا۔ احمد نے اپنا FASC کا ایگزام کلیئر کر لیا تھا۔ عذرا نے لاہور کی سب سے بڑی یونیورسٹی میں اس کا داخلہ کروا دیا تھا۔ احمد کی یونیورسٹی کی تعلیم ابھی جاری تھی۔ وہ یونیورسٹی پڑھنے چلا جاتا اور اس محل نما گھر میں اور میرے شوہر سارا دن اکیلے ہی ہوتے تھے۔ شام کو جب عذرا واپس آ جاتی تو ہم سب مل جل کر کھانا کھاتے تھے۔ جب کبھی احمد یونیورسٹی سے چھٹیوں پر گھر آیا ہو تو وہ اکثر ایک بات کا ذکر کرتے ہوئے ہنستا ہے کہ میں دنیا کا خوش قسمت ترین انسان ہوں، مجھے 2 ماؤں کا پیار ملا ہے۔ اور ہم دونوں مائیں اپنے بیٹے کے چہرے پر پھیلی اور خوشی دیکھ کر پروردگار سے اس کی دائمی خوشیوں کی دعا مانگتی ہیں۔ آج بھی جب میں کبھی تنہا بیٹھتی ہوں تو اپنی زندگی میں آنے والے اس حیرت انگیز موڑ کے بارے میں سوچتی ہوں جس نے ہم دونوں میاں بیوی کی زندگی کا رخ ہی بدل دیا تھا۔ آج ہم دونوں میاں بیوی اور ہمارا بیٹا وہ زندگی جی رہے ہیں جس کا ہم نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا، اور شاید یہ میرے پروردگار نے میرے اس صبر کا پھل مجھے دیا ہے جو میں نے اس کی رضا پر راضی رہ کر کیا تھا۔ ناظرین، مزید اس طرح کی سبق آموز کہانی اور واقعہ سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔